नाज़रीन, सिंध न्यूज़ ऑनलाइन के साथ मैं हूं शम्सा कंवल। एक नजर अब तक की हेडलाइंस पर। सुप्रीम कोर्ट ने पनामा केस में वजीर आजम नवाज शरीफ को नाअहल न करार देते हुए मामले की तहकीकात के लिए JIT बनाने का हुक्म दे दिया, जो 60 रोज में तहकीकात मुकम्मल करेगी। 9 महीने का साल का जो मजाक होता रहा है इस कौम से, उसको कंडेम करता हूं। इस जस्टिस और इस जजमेंट को भी कंडेम करता हूं। उन 2 जजों को ज़रूर सलाम करता हूं, 2 सीनियर जजेस को, जिनने फैसला दिया है कि प्राइम मिनिस्टर नाअहल हो चुका है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद करते हुए कहा है कि मेरी नजर में वजीर आजम को इखलाकी तौर पर इस्तीफा दे देना चाहिए, जो सुप्रीम कोर्ट ना कर सकी। वो क्या वजीर आजम के मातहत लगे हुए 19 ग्रेड के अफसर कर सकेंगे? आसिफ जरदारी ने कहा कि आज पाकिस्तान में इंसाफ और जमहूरियत का नुकसान हुआ है और पाकिस्तानी अवाम को धोखा देकर बेवकूफ बनाया गया है। पनामा केस के फैसले पर अपना रद्द अमल देते हुए चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने नवाज शरीफ से फौरी इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। इमरान खान ने कहा है कि 5 जजेस ने नवाज शरीफ का मौकिफ मुस्तरद कर दिया है। JIT बनाने का 5 जजेस का मुत्तफिक फैसला सामने आया है, उसका मतलब नवाज शरीफ की मनी ट्रेल मुस्तरद कर दी गई है। वजीर आजम नवाज शरीफ ने पनामा केस में मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अपने पहले रद्द अमल में अल्लाह का शुक्र अदा किया। वजीर आजम नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ, बेटी मरियम नवाज और साबिक वजीर परवेज रशीद के हमरा TV पर अदालती फैसला सुना। पनामा केस का फैसला सामने आने के बाद नून लीग के कारकुनान ने मुख्तलिफ शहरों में जश्न मनाया। लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, सियालकोट, सरगोदा, गुजरांवाला, डेरा गाजी खान, राजनपुर, हैदराबाद और नवाब शाह समेत दीगर शहरों में नून लीग के कारकुनान ने मिठाइयां तकसीम की। वफाकी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए कहा है कि अदालत ने अक्सरियत के साथ वो फैसला दिया है जो वजीर आजम ने 6 माह पहले कहा था। जो सबूत या शहादतें हमारे मुखालफिन ने पेश की वो नाकाफी थी। इंशाअल्लाह जी कानून और आइन की जीत होगी। वज़ीर आज़म साहब, पाकिस्तान के कानून और आइन की जीत होगी। पनामा केस का फैसला सामने आने के बाद वजीर मुमलिकत मरियम औरंगजेब का कहना है कि आज के फैसले ने वजीर आजम के अप्रैल 2016 के खत के तायद की है, जिसमें उन्होंने तहकीकात के लिए कमीशन बनाने का कहा था। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि अदालत ने JIT बनाने का हुक्म दिया है। अंदाजा करें कि मुल्क का वजीर आजम JIT में पेश होगा। पीपल्स पार्टी के रहनुमा मौला बख्श चांडियो का कहना है कि पनामा का फैसला पगड़ी गिर गई और इज्जत बच गई वाली बात है, क्योंकि मुल्क के वजीर आजम अब मातहत इदारों के सामने पेश होंगे। आइए चलते हैं खबरों की तफसील की जानिब। सुप्रीम कोर्ट ने वजीर आजम नवाज शरीफ के खिलाफ पनामा केस की मजीद तहकीकात के लिए फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA के आला अफसर की सरबराही में मुश्तरका तहकीकात टीम JIT बनाने का हुक्म दे दिया, जिसे हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून ने फतह करार दिया। जस्टिस आसिफ सईद खोसो की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच ने कोर्ट रूम नंबर 1 में पनामा लीक्स के मामले पर आईनी दरख्वास्तों का फैसला सुनाया, जो रवां बरस 23 फरवरी को महफूज किया गया था। फैसला 540 सफ़ात पर मुश्तमिल है, जिसे जस्टिस एजाज असलम खान ने तहरीर किया। पनामा केस की तफसीली फैसले के आगाज में 1969 के मशहूर नॉवेल दी गॉडफादर का जिक्र करते हुए लिखा गया, हर अजीम किस्मत के पीछे एक जुर्म होता है। फैसले पर जजेस के राय तकसीम है, 3 जजेस एक तरफ जबकि 2 जजेस जस्टिस आसिफ सईद खोसा और जस्टिस गुलजार अहमद खान ने इख्तिलाफी नोट लिखा और वजीर आजम नवाज शरीफ को नाअहल करार देने से इत्तफाक किया। फैसले के मुताबिक फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA के सीनियर डायरेक्टर की सरबराही में 7 दिन के अंदर JIT तश्कील दी जाएगी, जो 2 माह से अपनी तहकीकात मुकम्मल करेगी, जबकि JIT को हर 2 हफ्ते बाद सुप्रीम कोर्ट बेंच के सामने अपनी रिपोर्ट पेश करने की भी हिदायत की गई है। अदालत फैसले में वजीर आजम शरीफ और उनके साहबजादों हसन और हुसैन नवाज को JIT के सामने पेश होने की हिदायत की गई है।
सुप्रीम कोर्ट के फैसले में कहा गया कि JIT में फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA, कौमी एहतसाब ब्यूरो, नैब, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान, SECP, इंटर सर्विस इंटेलिजेंस, ISI और मिलिट्री इंटेलिजेंस MI का नुमाइंदा शामिल किया जाए। अदालत ने वजीर आजम नवाज शरीफ के वकला की जानिब से समाअत के दौरान बतौर सबूत पेश किए गए कतरी खतूत को मुस्तरद करते हुए लिखा है कि इस बात की तहकीकात की जरूरत है कि रकम कतर कैसे मुंतकिल हुई। अपने फैसलों में सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि डायरेक्टर जनरल DG फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA व्हाइट कॉलर क्राइम की तहकीकात में नाकाम रहे। अपने तफसीली में सुप्रीम कोर्ट ने लिखा, इन पिटीशंस की बाकायदा समाअतों के दौरान तमाम पहलुओं का जायजा लेने के बाद इस अदालत की जानिब से ये फैसला किया गया कि इस अदालत के लिए मुमकिन नहीं कि वो इन दरख्वास्तों के महदूद दायरा कार के अंदर वजीर आजम नवाज शरीफ और इनके खानदान की कारोबारी सरगर्मियों और जाती जिंदगियों का जायजा लें। ये दरख्वास्तें बुनियादी तौर पर, खास तौर पर नहीं, नवाज शरीफ और उनके बच्चों मरियम नवाज, हसन नवाज और हुसैन नवाज की जायदादों से मुतालिक हैं, जिनका इंकशाफ पनामा पेपर्स के जरिए से हुआ था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के सदर आसिफ अली जरदारी ने भी पनामा केस का फैसला सामने आने के बाद वजीर आजम नवाज शरीफ से मुस्ताफी होने का मुतालबा कर दिया। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में अवाम को धोखा दिया गया है, मुल्क में आज जमहूरियत को नुकसान हुआ। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि 9 महीने तक कौम के साथ जो मजाक होता रहा है, इसकी मुजम्मत करता हूं और इस फैसले की भी मुजम्मत करता हूं। 9 महीने का, साल का जो मजाक होता रहा है इस कौम से, उसको कंडेम करता हूं। इस जस्टिस और इस जजमेंट को भी कंडेम करता हूं। उन 2 जजों को ज़रूर सलाम करता हूं, 2 सीनियर जजेस को, जिनने फैसला दिया है कि प्राइम मिनिस्टर नाअहल हो चुका है। सीनियर जजेस का फैसला जो है वो प्रिवेल करता है जूनियर जजेस पे, और मेरी नज़र में वज़ीर आज़म को मॉरल तौर पे इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। वो मुझे गो के मैं उन्हें जानता हूँ, वो आखिरी दम तक नहीं देंगे। हमारी जद्दोजहद तब तक जारी रहेगी। मजाक ये है कि सुप्रीम कोर्ट जो न कर सकी, वो क्या PM के मुतहद उनके नीचे 19 ग्रेड के अफसर लगे हुए हैं, वो क्या वो फैसला करेंगे? क्या वो इन्वेस्टिगेशन करेंगे और वो इस PM को नाअहल करेंगे, या उनका बयान लेंगे, PM हाउस में जाके लेंगे या थाने में लेंगे? इस बात का फैसला करना है, और अवाम ने करना है, कौम ने करना है, आप साफियों ने करना है। इस वक्त कौम के साथ जो हो रहा है, आप देख सकते हैं कि 12,000 का शॉर्टफॉल है पानी का और बिजली का। ये नाअहल हुकूमत है, ना इनसे हुकूमत चलती है, ना इनसे मुल्क चलता है। मुल्क एक बुहरान की तरफ जा रहा है और इनको कोई परवाह नहीं है। ये सवाए अपने कामों के, अपने मजे के और कोई काम नहीं कर रहे। अपने आप खड़े हुए मिठाइयाँ बांट रहे हैं, जहाँ के इनको शर्म आनी चाहिए। किस बात की मिठाई बांटी जा रही है? इस बात की मिठाई बांटी जा रही है कि 2 सीनियर जजों ने कह दिया है कि आप नाअहल हैं, उन्होंने कह दिया है कि आप सादिक और अमीन नहीं रहे। आसिफ जरदारी ने कहा है कि इन 2 सीनियर जजेस को सलाम पेश करता हूं, जिन्होंने ये फैसला दिया है कि वजीर आजम नाअहल हो चुके हैं। सीनियर जजेस का फैसला जूनियर जजेस पर गालिब होता है। साबिक सदर ने कहा है कि मैं ये समझता हूं कि वजीर आजम को इखलाकी बुनियादों पर इस्तीफा दे देना चाहिए। गोका मैं ये जानता हूं कि वो आखिरी दम तक इस्तीफा नहीं देंगे और हमारी जदोजहद जारी रहेगी। आसिफ जरदारी ने इस्तफसार किया है कि सुप्रीम कोर्ट जो ना कर सकी, वो वजीर आजम के मातहत 19 ग्रेड के अफसर फैसला करेंगे। वो तहकीकात करेंगे और वजीर आजम को नाअहल करेंगे। ये उनका बयान वजीर आजम हाउस में लेंगे या थाने में लेंगे, इस बात का फैसला कौम को करना है। उन्होंने कहा है कि मौजूदा हुकूमत नाअहल है, इससे मुल्क नहीं चलाया जाता, मुल्क बहरान की तरफ जा रहा है। आसिफ जरदारी ने इस्तफसार किया है कि ये किस बात की मिठाई बांट रहे हैं। इस बात की मिठाई बांटी जा रही है कि 2 सीनियर जजेस ने कह दिया है कि
آپ نااہل ہیں. انہوں نے کہہ دیا ہے کہ آپ صادق اور آمین نہیں رہے. انہوں نے کہا ہے کہ قوم کو یہ سوال پوچھنا چاہیے کہ یہ کیسے ہوا. ہمارا شروع سے یہ موقف رہا ہے کہ کبھی بھی پیپلز پارٹی کو یا عوام کو ان ججز سے انصاف نہیں ملا. عمران خان کو پیغام دیتے ہوئے آصف زرداری نے کہا ہے کہ ہم نے خان صاحب سے بھی کہا تھا کہ ہمارے ساتھ بیٹھے قانون سازی کریں اور پھر اس قانون کو لے کر عدالت میں چلیں، لیکن انہوں نے ہماری بات نہیں مانی. انہوں نے کہا کہ عمران خان تجربہ کار سیاستدان ہے. انہوں نہیں معلوم کیونکہ نہ کبھی وہ جیل گئے ہیں نہ کبھی FIA میں اپنا بیان لکھایا. انہیں نہیں پتا کہ جسٹس یہاں کیسے چلتے ہیں، ججز کیسے کام کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز PPP کے صدر اور سابق صدر آصف علی زرداری کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف سے ہمارے ساتھ بددیانتی کی ہے، اس لیے وہ اب ان کا ساتھ نہیں دیں گے. سابق صدر آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ نواز شریف کا بھی ساتھ نہیں دوں گا کیونکہ جمہوریت کے لیے ہمارے اور دوست کافی ہیں. ایک سوال پر کہ اگر نواز شریف کی جانب سے رابطے کیا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ میں کسی کا فون نہیں اٹھاتا اور آئندہ کبھی رابطے کی کوشش کی تو وہ بھی فون نہیں اٹھاؤں گا. ان کا کہنا تھا کہ چونکہ نواز شریف نے ہمارے اعتماد کو اتنا نقصان پہنچا ہے کہ اگر میں ان کی بات کرتا ہوں تو ہمارے کارکن مجھ سے لڑنے آتے ہیں. PPP کے صدر نے کہا ہے کہ ہر سیاسی فورس کے لیے ہمارے دروازے ہمیشہ کھلے ہوتے ہیں اور عمران سے بات ہو سکتی ہے، اس لیے ایجنڈا پاکستان پاکستان اور پاکستان ہوگا. آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ حکمران جمہوریت کو نقصان پہنچا رہے ہیں، وہ شہنشاہ بن کر پارلیمنٹ چلا رہے ہیں اور حکومت کے خاتمے تک پورے پاکستان میں تحریک چلائیں گے. پاناما کیس کے فیصلے کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ پاناما کے فیصلے پر احتجاج جمہوریت کے لیے اچھا نہیں ہوگا. انہوں نے کہا کہ اگر فیصلہ نواز شریف کے خلاف آتا ہے تو ان کے پاس بہت سے لوگ ہیں، وہ کسی اور کو وزیر اعظم بنا دیں. سابق صدر نے کہا ہے کہ ہمیں پاناما کیس کے فیصلے کا شدت سے انتظار ہے. پاناما کیس کا فیصلہ آنے کے بعد عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حکمران جماعت پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے فیصلے کو اپنی جیت قرار دیتے ہوئے گو عمران گو کے نعرے لگائے. عمران خان اب بھی وقت ہے، جاؤ واپس. ہم جتنا بھی شکر ادا کریں رب العزت کا وہ کم ہے. عدالت عظمیٰ نے 3-2 کے ساتھ جو فیصلہ دیا ہے، ہم آج سے کئی ماہ قبل جو ہے میاں نواز شریف یہ خط لکھ چکے تھے سپریم کورٹ کو کہ وہ کمیشن کی تشکیل کریں. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ اللہ کا جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے، ہم سرخرو ہوئے ہیں. عدالت عظمیٰ نے فیصلہ دیا ہے مزید تحقیقات کی جائے، جبکہ یہی بات 6 ماہ قبل خود وزیر اعظم نواز شریف نے بھی کہی تھی. انہوں نے کہا ہے کہ مخالفین نے جو شواہد پیش کیے وہ ناکافی تھے، ان کی مزید تحقیقات کی ضرورت ہے. دوسری جانب وفاقی وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ JIT کے ساتھ مکمل تعاون اور عدالت فیصلے پر عمل کیا جائے گا. سعد رفیق نے مزید کہا ہے کہ آج ثابت ہو گیا ہے کہ وزیر اعظم صادق بھی ہیں اور آمین بھی. سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جماعت اسلامی پاکستان کے امیر سراج الحق نے کہا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ سب کے ساتھ انصاف ہو اور سب کا احتساب ہو. امیر جماعت اسلامی کا سپریم کورٹ کی جانب سے پاناما کیس کے فیصلے کے حوالے سے کہنا تھا کہ اس فیصلے کے آنے کے بعد سیاست میں بھی گرمی ضرور آئے گی، لیکن میں چاہتا ہوں کہ انصاف ہو، عدل ہو. یہ اس صورت میں ممکن ہے کہ احتساب ہو، سب کا ہو. خیال رہے کہ سراج الحق پاناما کیس میں عمران خان اور شیخ رشید کے ساتھ تیسرے فریق ہیں. پاکستان تحریک انصاف PTI کے رہنما شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ ہمارے وکلاء نے بڑی مہارت سے عدالت کے سامنے ہمارا موقف پیش کیا ہے. ہم نے عوامی کچہریوں میں اور ہمارے وکلاء نے عدالت عظمیٰ کے سامنے ہمارا موقف پیش کر دیا ہے. اب فیصلے کی گھڑی ہے اور ہم پر امید ہیں.
ان کا کہنا تھا کہ کسی کی ذات کے خلاف نہیں ہے بلکہ کرپٹ نظام کے خلاف ہماری جدوجہد جاری ہے اور جاری رہے گی۔ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے فیصلے سے قبل سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرنے سے گریز کیا اور بس اتنا ہی کہا کہ انشاءاللہ سب بہتر ہوگا۔ دوسری جانب سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید نے کہا کہ انشاءاللہ جیتیں گے اور ہم جیت چکے ہیں، اور اگر ہماری بات نہیں بھی سنی گئی تو قبر کی دیواروں تک چوروں کا پیچھا کریں گے۔ شیخ رشید نے کہا ہے کہ عوام مایوس نہ ہو، کرپشن کا تابوت ہر صورت نکلے گا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما مولا بخش چانڈیو کا کہنا ہے کہ پاناما کا فیصلہ پگڑی گر گئی اور عزت بچ گئی والی بات ہے، کیونکہ ملک کے وزیر اعظم اب ماتحت اداروں کے سامنے پیش ہوں گے۔ کراچی میں سیکریٹری اطلاعات پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین مولا بخش چانڈیو نے پاناما کیس کے فیصلے پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ نہیں سنایا بلکہ کیس مزید چلے گا۔ ملک کے وزیر اعظم اب ماتحت اداروں کے سامنے پیش ہوں گے، اس لیے اخلاقی طور پر نواز شریف کو وزیر اعظم نہیں رہنا چاہیے اور لیگی وزراء مٹھائیاں تقسیم کر رہے ہیں۔ شرم کی بات ہے، مولا بخش چانڈیو نے کہا ہے کہ جے آئی ٹی وزیر اعظم پر عدم اعتماد ہے۔ پاناما کا فیصلہ پگڑی گر گئی اور عزت بچ گئی والی بات ہے، جبکہ 2 ججز کا نااہلی کا نوٹ لکھنا وزیر اعظم کے لیے شرم کی بات ہے۔ بھارت کی وزارت خارجہ نے فوجی عدالت کی جانب سے اپنے جاسوس کلبھوشن جادھو کو پھانسی کی سزا سنائی جانے کے معاملے پر پاکستان کے ڈپٹی ہائی کمشنر کو طلب کر کے انہیں ہندوستانی شہری تک کونسلر کو رسائی دینے کا نیا مطالبہ کر دیا۔ ذرائع کے مطابق وزارت خارجہ کے حکام سے سید حیدر شاہ نے ملاقات کے دوران دعویٰ کیا کہ کلبھوشن جادھو بے قصور ہے اور اس کو غلط الزامات میں نامزد کیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ 5 روز قبل پاکستان کے لیے بھارتی سفیر گوتم بمبا والے نے پاکستان کے سیکریٹری خارجہ سے ملاقات کی تھی اور کلبھوشن جادھو کے خلاف تیار کی گئی چارج شیٹ اور کیس میں عدالتی حکام کی تصدیق شدہ کاپی فراہم کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے sin news online.com۔